पिछले 3 महीने से चल रही है कि ऑपरेशन सिंदूर में भारत को क्या मिला, क्या पाया, क्या खोया। नेशनल असेंबली में मोदी की जमात यानी जिनमें हम यह कह सकते हैं जयशंकर वजीर खारजा और अमित शाह वजीर दिफा, वो वहाँ पर गए। ऑपरेशन सिंदूर लॉन्च किया गया, दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया गया, पाकिस्तान ने फिर हमला किया। वही घिसी पिटी स्टोरी जो है वो पार्लियामेंट में भी सुनाई गई अपोजिशन की जानिब से कि पहले आप ये बताएं कि आपके तैयारे कितने गिरे हैं। जयशंकर की जानिब से कि आप ये क्यों पूछते हैं कि हमारे तैयारे कितने गिरे हैं, आप ये पूछें कि पाकिस्तान का कितना नुकसान हुआ है, पाकिस्तान के कितने तैयारे गिरे हैं। और मैंने पहलगाम में देखा कि पहलगाम में जिस तरह की सिक्योरिटी थी, वहाँ पर सिक्योरिटी पर्सनल मौजूद थे, पुलिस मौजूद थी, वहाँ पर आर्मी तैनात की गई थी। लेकिन सबसे पहले आप इस सवाल का जवाब दें कि उस दिन जिस दिन ये सारा वाकया पेश आया, 26 अफराद को बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया, उस दिन ये बताएं कि वहाँ पर सिक्योरिटी क्यों नहीं थी, वहाँ पर आर्मी मौजूद नहीं थी, वहाँ पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सैयद अब्बास हैदर। नाज़रीन, आज बात करेंगे भारत की ऑपरेशन सिंदूर पर होने वाली बेइज्जती जो पूरी दुनिया में हुई। अब भारत में अपने ही लोग अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़ हो गए हैं। ज़ाहिर बात है, ख़िलाफ़ होना तो हम इसे सही माने में अगर बताएं तो उनसे सवाल कर रहे हैं कि ये ऑपरेशन सिंदूर जो लॉन्च किया गया था दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, इसे भारत ने किस तरह ख़त्म किया, क्या कामयाबियाँ मिली, क्या नुकसान हुआ। ज़ाहिर बात है, अवाम का हक़ है और वो पूछ रहे हैं। ख़ास तौर पर ये चीज़ें पिछले 3 महीने से चल रही हैं कि ऑपरेशन सिंदूर में भारत को क्या मिला, क्या पाया, क्या खोया। इन चीज़ों के हवाले से सोचा जा रहा है, देखा जा रहा है, पूछा जा रहा है। लेकिन आज हम बताएंगे कि जब पार्लियामेंट में यानी नेशनल असेंबली में मोदी की जमात यानी जिनमें हम यह कह सकते हैं जयशंकर वजीर खारजा और अमित शाह वजीर दिफा, वो वहाँ पर गए और उन्होंने जाकर जब भारतीय हुकूमत का स्टांस सामने रखा कि आप ये देखें कि ऑपरेशन सिंदूर लॉन्च किया गया, दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया गया, पाकिस्तान ने फिर हमला किया। वही घिसी पिटी स्टोरी जो है वो पार्लियामेंट में भी सुनाई गई। जैसे ही उन्होंने इन दोनों ने जो है वो शुरू किया, अपना भाषण शुरू किया असेंबली में, राज्यसभा में, तो उस वक्त ये सवाल पूछे गए सबसे पहले अपोजिशन की जानिब से कि पहले आप ये बताएं कि आपके तैयारे कितने गिरे हैं। राफेल तैयारे जो पाकिस्तान ने 6 के करीब जो है वो क्लेम किया कि गिरे हैं, और उस चीज़ की तस्दीक डोनाल्ड ट्रंप जो अमेरिकन सदर हैं वो भी कर चुके हैं। लेकिन जब उनसे सवाल पूछा गया कि आपके तैयारे कितने गिरे हैं, तो इसका जवाब नहीं दिया गया, बल्कि साथ ही साथ ये कहा गया जयशंकर की जानिब से कि आप ये क्यों पूछते हैं कि हमारे तैयारे कितने गिरे हैं, आप ये पूछें कि भारत का कितना, पाकिस्तान का कितना नुकसान हुआ है, पाकिस्तान के कितने तैयारे गिरे हैं। लेकिन जाहिर बात है, अपोजिशन ने ये पूछ रहे था, उन्होंने कहा कि आप ये बता रहे पाकिस्तान के गिरे हैं, उसका भी जवाब न दे सके। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि आप जो अरविंद जो है वो वहाँ के पार्लियामेंटेरियन है अपोजिशन के, उन्होंने एक सवाल खड़ा किया। उन्होंने कहा कि मैं एक वक्त में एक कोई एग्जीबिशन था कश्मीर में, उस एग्जीबिशन में गया, उसका कोई इफ्तिताह होना था, तो कहता मैं वहाँ पर गया और मैंने पहलगाम में देखा कि पहलगाम में जिस तरह की सिक्योरिटी थी, वहाँ पर सिक्योरिटी पर्सनल मौजूद थे, पुलिस मौजूद थी, वहाँ पर आर्मी तैनात की गई थी। लेकिन अब सूरत हाल ये थी कि जब ये 22 अप्रैल को पहलगाम का वाक़या पेश आया, उस वक्त वहाँ ज़ाहिर बात है वहाँ पर जितने टूरिस्ट थे वो तो मौजूद थे, लेकिन वहाँ पर वो लोग मौजूद नहीं थे जिन्होंने सिक्योरिटी फराहम करनी है। सबसे पहले आप इस सवाल का जवाब दें कि उस दिन जिस दिन ये सारा वाक़या पेश आया, 26 अफराद को बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया, उस दिन ये बताएं कि वहाँ पर सिक्योरिटी क्यों नहीं थी, वहाँ पर आर्मी मौजूद नहीं थी, वहाँ पर पुलिस मौजूद नहीं थी। हमें इस चीज़ का जवाब दें कि वहाँ पर ये सारा कुछ मौजूद नहीं था, हालांकि पहले सब कुछ मौजूद हुआ करता था। इस पर उन्होंने सवाल किया तो फिर अमित शाह फिर कंफ्यूज हो गए और उन्होंने असेंबली में जो है वो इस चीज़ का भी जवाब देने की बजाय उन्होंने ये कहा जी कि हमें ये पता है कि ये 2 दहशतगर्द मारे गए हैं, पहलगाम वाक़े में मुलव्वस हो सकते थे, उनकी जेबों से पाकिस्तानी चॉकलेट्स निकली हैं। तो ये उनका जवाब है कि पाकिस्तानी चॉकलेट्स निकली हैं, तो इसका मतलब यह है कि वो पाकिस्तान कि दहशतगर्द हैं, पाकिस्तान से आए हैं, उन्होंने हमला किया। आप ये जवाब नहीं दे रहे कि वहाँ पर सिक्योरिटी मौजूद क्यों नहीं थी। फिर तीसरे नंबर पे उनसे सवाल पूछा गया
کہ آپ یہ بتائیں کہ امریکی صدر نے اس چیز کی بارہا کہا ہے کہ انہوں نے جنگ بندی کروائی ہے، اور بھارت کلیم کر رہا ہے کہ ہم نے پاکستان کو جو ہے وہ دھول چٹائی، دہشت گردی کا جو ہے وہ خاتمہ کرنے کے لیے پاکستان پر اٹیک کیا اور آپریشن سندور لانچ کیا، اور آپریشن سندور کامیاب رہا۔ تو پھر اپوزیشن نے اس چیز پر سوال کیا کہ آپ یہ بتائیں اگر آپریشن سندور بہترین طریقے سے چل رہا تھا، کامیاب چل رہا تھا، تو پہلے تقریباً 30 کے قریب ٹارگیٹس لوگ کیے گئے، ان میں سے 9 پر اٹیک کیا گیا۔ ایک یہ سوال کیا گیا۔ دوسرے نمبر پہ ان سے سوال کیا کہ اگر 9 اٹیکس پہ ٹارگیٹ یہ ہے، اگر آپریشن بہترین طریقے سے چل رہا تھا تو پھر زبردستی سیز فائر کیوں کیا گیا؟ اگر ظاہری بات ہے پاکستان گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہوا تو سیز فائر پاکستان کو کرنا چاہیے، پاکستان کو بھاگ دوڑ کرنی چاہیے تھی، لیکن پاکستان نے تو الٹا جو ہے آپریشن بنیان المحسوس جو ہے وہ لانچ کیا، اور اس کے بعد بھارت کی جو ہے وہ حوصلے پست ہونا شروع ہو گئے، بھاگنا شروع ہو گیا۔ ادھر کبھی امریکہ فون کر رہا ہے، کبھی کہیں فون کر رہا ہے، پھر جا کر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے پاؤں پہ بیٹھ کے جا کے جی کہ ہماری معاملات سیٹل ڈاؤن کرائیں، اور پھر سیز فائر کا اعلان کروانے کے حوالے سے پریشرائز کیا گیا۔ پھر امریکی صدر نے جو پاکستانی گورنمنٹ سے رابطہ کیا، ہمارے آرمی چیف سے رابطہ کیا، پھر سیز فائر پر عمل درآمد شروع ہوا۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جتنے بھی سوالات اپوزیشن کی جانب سے پوچھے گئے، ان کسی بھی ایک سوال کا جواب دینے سے امت شاہ اور جے شنکر دونوں قاصر رہے، اور آخر میں اسمبلی میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز یہ پوچھی گئی کہ ہم سننا چاہتے ہیں آپریشن سندور کی کہانی، پہلگام واقعے کی کہانی۔ نریندر مودی جو وزیر اعظم ہیں ہندوستان کے، ان سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ آپ بتائیں کہ کیا واقعہ ہوا، کیسے ہوا، کیا کامیابی حاصل ہوئی، کیا عزائم تھے پاکستان کے جنہیں بے نقاب کیا گیا، پوری دنیا میں ہمارا امیج کیا گیا۔ لیکن نریندر مودی نے اسمبلی میں آنے سے بالکل انکار کیا، وہ فی الحال نہیں آئے، اور انہوں نے یہ 2 لوگ امت شاہ اور جے شنکر کو بھیج کر اپنی جو ہے وہ انسلٹ تو کروائی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ابھی بھی لوگوں کے دلوں میں، لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال مسلسل جنم لے رہے ہیں کہ اگر اسی طرح چلتا رہے گا تو پورے دنیا میں جو ہندوستان ہے، انڈیا ہے، ان کا نام جو ہے وہ بدنام ہوگا۔ جب تک نریندر مودی نہیں آئیں گے، وہ آ کر تمام چیزیں نہیں جو ہے بتائیں گے اور تمام سوالات کے جوابات وہ خود نہیں دیں گے، تو اس وقت تک لوگ جو ہے وہ سیٹسفائیڈ نہیں ہو پائیں گے۔ ظاہری بات ہے پوری دنیا میں بھارت کی بدنامی ہوئی ہے، جس طرح سے انہوں نے انٹرنیشنل بارڈرز کی خلاف ورزی کر کے پاکستان پر حملہ کیا، پھر جب بنیان المحسوس کیا گیا تو پھر پاکستان کی جانب سے بھارت پہ ایسی آرمی انسٹالیشنز پر حملے کیے گئے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز کو ہیڈ کرتی ہیں راہ کی مختلف ایجنسیز کی جو وہاں پر تنظیمیں ہیں، پاکستان نے انہیں بھی اٹیک کیا ہے، جن میں کئی مین عہدیداران جو راہ کے ہیں وہ مارے گئے۔ اور پھر جب انہیں پتہ چلا کہ پاکستان کو پتہ ہے کہ یہ آپریٹ کہاں سے ہو رہا ہے، اور پھر انہوں نے حملہ کیا، اس تک بھاگے۔ پھر جب ہماری ایئر فورس نے اٹیک کیا، ان کے جیمز لگا دیے گئے، کہ سگنل کو جیم کر دیا گیا، ان کے طیاروں کو جو ہے وہ جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ کوئی ان کا پوچھنے بتانے والا نہیں، ہوا میں ایسے اڑ رہے ہیں، ان کا رابطہ بالکل منقطع ہو گیا۔ تو تمام صلاحیات دیکھنے کے بعد پاکستان کا پوری دنیا میں نام روشن ہوا ہے، اور پاکستانی فوج نے تمام سوالات کے جوابات اوپن مائنڈیڈ دیے ہیں، لیکن بھارت کی جانب سے ابھی تک کوئی ٹھوس جو ہے وہ ایک تو وہ شواہد نہیں دیے گئے کہ جو 9 جگہ پہ دھماکے کیے گئے کیا وہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن تھی۔ عام شہریوں پر حملہ کرنے کے بعد یہ چیز بھارت بتانے سے قاصر ہے۔ دوسرے نمبر پہ کتنا نقصان ہوا وہ بھی بتانے سے قاصر ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ پوچھیں کہ پاکستان کا کتنا نقصان ہوا ہے، انہوں نے کہا بھائی جان آپ یہ نہ بتائیں کہ پاکستان کا کتنا نقصان ہوا ہے، پہلے یہ بتائیں کہ آپ کا نقصان کتنا ہوا ہے جو آپ بھاگے اور سیز فائر شروع کروایا۔ تو یہ ساری صورتحال ہے۔ نریندر مودی مسلسل ذلیل ہو رہا ہے، اور ذلیل ہونا اس کا بنتا بھی ہے، کیونکہ اس نے اس وقت پاکستان پر حملہ کیا جب پاکستان کے پہلگام واقعے میں کوئی قصور نہیں تھا۔ پاکستان اس کی ابھی بھی چاہتا ہے کہ اس کی صاف اور شفاف انویسٹیگیشن ہو تاکہ جو حقائق ہیں وہ سامنے آ سکے۔ اپنے میزبان سید عباس حیدر کو اجازت دیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے۔ اللہ حافظ۔